अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है दोस्तों, खैरियत से? मैं काजी वजाहत और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल काजी वजाहत ऑफिशियल। मैं इस वक्त औरंगी में 5 नंबर रोड पर जो आगे आपको नज़र आ रही है ये सिंकर चौरंगी कहलाती है और इसको सिंगर चौरंगी इसलिए कहते थे कि यहाँ पर एक सिंगर मशीन की फैक्ट्री है लेकिन अब इसको इंडस चौरंगी कि यहाँ पर इंडस फार्मा के नाम से एक मेडिसिन कंपनी है और उनके नाम से ये चौरंगी मंसूब कर दी। ये आप देख रहे हैं इस वक्त सुबह के 9:40 होने वाले हैं और ये भी मैंने सिंगर चौरंगी क्रॉस कर ली है। ये आप देख रहे हैं रेती का ट्रक है सामने और ये आगे हम जा रहे हैं बाग़े कुरंगी की तरफ और ये रोड बाग़े कुरंगी जाएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं तो ये उल्टे हाथ पे जो रोड जा रहा है ये अवामी कॉलोनी कहलाती है। आप ये रोड की कंडीशन देखें, कितना टाइम हो गया इसको वैसे ही स्क्रैप करके रखा हुआ है, बनने का नाम नहीं ले रहा कि जो टाइम ज़ाया करने का मूजिब बनता है और जिसकी वजह से लोग काफ़ी लेट भी होते हैं और एक्सीडेंट होने का ज़रिए भी है। ये इन लोगों का तरीक़ाकार है कि बस रोड खोद के छोड़ देते हैं क्योंकि इनको रोड खोदने के ही पैसे मिलते हैं, रोड तोड़ने के पैसे मिलते हैं, रोड बनाने के भी पैसे मिलते हैं। तो सिर्फ पैसा बनाना है, पैसा बनाना है, पैसा बनाना है और बस आवाम की कोई फिक्र नहीं। आवाम का क्या हो रहा है कोई पूछने वाला। अब आप ये देखिए कि अब हम पहुंचने वाले हैं। ये जब आप सिंगर चौरंगी से निकलते हैं तो जो पहला कट था उस पर मैंने आपको बताया कि उल्टे हाथ में अवामी कॉलोनी थी और सीधे हाथ पे शराफी कॉलोनी। और जब आप ये हम पहुंच गए दूसरे कट पर और इस दूसरे कट पर जो है उल्टे हाथ पर बाग़े कुरंगी हो जाता है। अब ये सारा बाग़े कुरंगी और जब आप इसको देखते रहेंगे, ये देखें, ये समझ लें कि ये कमर्शियल पड़ती है एक लिहाज से कि आपको इस तरफ मुख्तलिफ शॉप नज़र आ रही हैं जो कि अक्सर बंद है क्योंकि सुबह सुबह का टाइम है। एक ये बड़ी बदकिस्मती है कि यहाँ पर जो है टाइम की कोई कदर नहीं है। अब आप देख रहे हैं कि 9:40 हो चुके हैं सुबह के, लेकिन उसके बावजूद कोई कारोबार शुरू नहीं हो रहा। एक तरफ हुकूमत कहती है अपनी नाकामियों की वजह से, अपनी मिसमैनेजमेंट की वजह से, मिसप्लानिंग की वजह से कि आप शॉप्स दुकानें जल्दी बंद करें ताकि एनर्जी सेव हो सके, लाइट बचा सके। लेकिन उसके बावजूद देखें यहाँ पर क्या हाल है। अब आप देख रहे हैं सामने रक्षा जा रहा है, इसकी नंबर प्लेट ही नज़र नहीं आ रही सही, लाइटें टूटी हुई है, फिटनेस टेस्ट सारी चीज़ें इनको उसके पैसे लेते हैं लेकिन अमल कुछ नहीं है। अब आप ये देखिए ये टैंकर जा रहा है, इसमें पानी है लेकिन आप देख लें कि नंबर प्लेट है ही नहीं, इंडिकेटर
ایکسیڈنٹ وغیرہ کی کچھ بات چھوڑیں. اچھا یہ اب آپ شروع ہو جاتا ہے کہ جو کرنگی سے شاہ فیصل کو کنیکٹ کرتا ہے، یہ آپ کا شاہ فیصل پل شروع ہو گیا. اب آپ جب اس پل پہ چلیں گے اور جب یہ پل ختم ہوگا تو آپ کا شاہ فیصل شروع ہو جائے گا. پہلے یہاں پر کاز وے تھا. اب کاز وے میں ہمیشہ جو ہے جب بھی بارش ہوتی تھی ظاہر کچا راستہ ہوتا تھا وہ بند ہو جاتا تھا، جس کی وجہ سے عوام کو بہت پریشانی ہوتی تھی. لیکن جب سے یہ پل بنا ہے اب بہت سہولت ہو گئی ہے کہ جب یہاں سے یعنی لانڈی کرنگی سے شاہ فیصل کو کنیکٹ کرنے والا روڈ ہے، اس سے فاصلہ بہت کم ہو گیا ہے. آپ جو شاہ فیصل جاتے ہیں تو ہارڈلی 5-10 منٹ کا راستہ ہے کرنگی سے، بلکہ ایئرپورٹ کی طرف بھی آپ جاتے ہیں تو مشکل سے 15 منٹ کا 20 منٹ کا راستہ ہے. جبکہ اس سے پہلے یہ ہوتا تھا کہ جب آپ کرنگی 5 نمبر روڈ سے جاتے تھے تو آپ لیفٹ ٹرن کر سیدھے لانڈی کی طرف جاتے تھے اور پھر پورا آپ لانڈی 6, 4, 5, 3 2 سارا کراس کر کے پھر 89 پھر الٹے آپ کو گھومتے تھے. پھر وہاں پہ داؤد چورنگی آتی تھی اور داؤد چورنگی کے بعد پھر آپ لیفٹ سائڈ پر آگے قائد آباد آتا تھا. قائد آباد سے آپ لیفٹ سائڈ پر مڑتے تھے. اس کے بعد جا کے ملیر 15 وغیرہ سارا پھر کہیں جا کے ایئرپورٹ آتا. لیکن ابھی آپ دیکھیں کہ وہ سارا سفر ختم ہو اور پھر خاص کر آفیسز کی ٹائمنگ کی چھٹی میں یا صبح مارننگ میں جو لوگ جاتے تھے تو بے انتہا رش ہوتا ہے وہاں پر، جس کی وجہ سے بہت زیادہ ٹائم لگا. یعنی آپ کہیں بھی ٹائم پہ پہنچنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. لیکن اس کی وجہ سے اب بہت سہولت ہو گئی. اب آپ یہ دیکھیے کہ یہ پل اب ختم ہو گیا. اب یہ آگے جو ہے ایک چورنگی آئے گی. اس چورنگی پر حسب ضرورت پولیس والے کھڑے ہوتے ہیں، جب رش کا ٹائم ہوتا ہے اس وقت کھڑے ہوتے ہیں. ویسے یہاں پر آپ دیکھیں کوئی پولیس آپ کو نظر نہیں آ رہی. ہر ایک کی مرضی. ابھی آپ دیکھیں کہ یہ بائک والا ٹھیلا یہ رک گیا. ہر بندہ جو آ رہا ہے جا رہا ہے اپنی مرضی سے آ رہا جا رہا ہے، آنا جانا کر رہا ہے. اب یہ ماشاءاللہ یہ آپ کو نظر آئے گا ابھی تھوڑی دیر میں. یہ آپ کو ٹریفک سارجنٹ نظر آئے گا. اب یہ کیا ہے، یہ ٹریفک کنٹرول نہیں کر رہا بلکہ اپنے چائے پانی کے چکر میں دیکھ رہا ہے آپ شکار ڈھونڈ رہا ہے. بہرحال اب یہ آپ کی شاہ فیصل میں جب آپ نے وہاں سے کراس کیا تو چورنگی کراس کی، سگنل کراس کیا، اب یہ دوسری چورنگی آ گئی ہے. ٹھیک ہے، تو ابھی تک کے لیے یہی. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم دوسری. السلام علیکم.